हाय गाइस, आई नो आप कर रहे थे मेरा इंतज़ार टू नो द लेटेस्ट न्यूज़ एंड ऑल द गॉसिप। सो व्हाई वेट, गेट रेडी एंड लेट्स स्टार्ट द प्रोग्राम। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इस वक्त एक ख़बर जो है वो सर्कुलेट कर रही है और ये कहा जा रहा है कि डकी बाई जो पाकिस्तान के मशहूर और मारूफ यूट्यूबर हैं, डेली व्लॉगर हैं, और फिर उसके बाद उनकी शादी हुई थी और शादी के बाद जो उनकी मिसेज़ हैं जिनका नाम अरूब जतोई है, वो भी उनके साथ मिलकर पहले व्लॉग्स बनाती थी। अब उनकी जो मिसेज़ हैं वो अलग से अपना एक यूट्यूब चैनल रन कर रही हैं। दोनों जो हैं वो टिकटॉक के ऊपर लाइव भी आते हैं और दोनों हाथों से, जिसे कहते हैं ना, कि पैसा समेट रहे हैं, कमा रहे हैं, यूट्यूबर हैं, मशहूर हैं। अब फाइनली ऐसा क्या हुआ है कि पुलिस ने उनको उनके घर से आकर गिरफ़्तार किया है और तकरीबन अब तक, जब तक आप ये वीडियो देख रहे हैं, उनको गिरफ़्तार हुए हुए तकरीबन 48 घंटे गुजर चुके हैं। ऐसी क्या रीज़न हुई है? उनके ऊपर बहुत सारे इल्ज़ामात के बारे में चहमगोइयाँ हो रही हैं सोशल मीडिया पर। कुछ लोग कह रहे हैं कि उन्होंने शायद कोई वेपन चलाया है, कुछ लोग कह रहे हैं कि ये एक पब्लिसिटी स्टंट है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पिछले दिनों में एक और व्लॉगर थे, उन्होंने भी जनाब आली इसी तरह के पब्लिसिटी स्टंट्स किए थे। कुछ लोगों का कहना था मुबैना तौर पे कि उन्होंने कहा था कि जी उनके घर के बाहर जो है वो फायरिंग हुई है। कुछ लोगों ने कहा था जी असलहा दिखाया है। कुछ लोगों ने कहा था कि जी कुछ लोग उस यूट्यूबर को मारना चाहते हैं, और वो यूट्यूबर जो है वो सामने भी आए थे और उन्होंने इस हवाले से बात भी की थी। तो अभी की बार भी लोग जो हैं वो कंफ्यूज हैं कि आया ये खबर सही है या गलत है। तो मैं आपको बताऊं कि ये कोई पब्लिसिटी स्टंट नहीं है, बल्कि हकीकत में ही ऐसा हुआ है कि पुलिस जो है वो अरूब जतोई को और उनके शौहर को उनके घर से उठा कर ले गई है। अब ये सिलसिला क्यों हुआ, कैसे हुआ, इसके बारे में मैं आपको तफसीलात से आगाह करती हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊँ कि पुलिस जो है उन्होंने सबसे पहले क्या किया कि डक्की भाई और इनकी जो मिसेज़ हैं अरूब जतोई, इनका ताल्लुक़ जो है वो लाहौर पाकिस्तान से है, लेकिन लाहौर के अंदर एक स्पेसिफ़िक एरिया है जिसको बहरिया टाउन कहते हैं, वहाँ से उनका ताल्लुक़ है, वहाँ पर वो लोग रहते हैं। पुलिस ने अचानक से उनके घर पे छापा मारा। उस वक्त दोनों मियाँ बीवी जो हैं वो घर पर मौजूद थे और पुलिस जो है उसी वक्त उनको लेकर चली गई थाने और वहाँ पर जाकर उनसे तफ्तीश शुरू की। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि पुलिस ने सबसे पहले किया क्या कि उन्होंने उनके ख़िलाफ़ कोई भी एफ़आईआर अभी तक नहीं काटी, वरना एफ़आईआर का मतन जो है वो अभी तक मैं आपको रीड करके बताती। ये खबर जो है सबसे पहले ब्रेक की है मेन स्ट्रीम मीडिया पर एक निजी चैनल ने, जिसके रिपोर्टर ने ये खबर दी थी कि उनकी वैसे ही एक पुलिस ऑफिसर के साथ बात हो रही थी और पुलिस ऑफिसर ने रेफरेंस के तौर पे कहा कि आज हम लोगों ने डक्की भाई और अरूब जतोई को गिरफ्तार किया है, जिसकी वजह से ये क्यूरियोसिटी बढ़ी कि अच्छा उनको क्यों गिरफ्तार किया गया है। अब रीज़न अगर आप जानना चाहते हैं तो मैं आपको बता दूं कि पुलिस के मुताबिक जो उन्होंने बताई है वो ये है मुबैना तौर पे, क्योंकि बाद में डक्की भाई ऑब्वियसली जब इस चीज़ से बाहर निकलेंगे तो वो लोगों को ज़रूर बताएंगे कि एग्जैक्ट रीज़न क्या थी या उनके अकॉर्डिंग रीज़न क्या थी। लेकिन अभी तक जो रीज़न सामने आई है, जो लोग बता रहे हैं, जो पुलिस बता रही है, वो ये है कि उनकी जो मिसेज़ हैं अरूब जतोई, उन्होंने इंस्टाग्राम के ऊपर अपनी कुछ ऐसी पोस्ट्स लगाई थी जो रियासत मुखालिफ थी। अब रियासत मुखालिफ में क्या क्या चीज़ें आ रही हैं? नंबर एक कि उन्होंने शायद कोई वेपन जो है वो दिखाया था, और आप कहेंगे कि सोशल मीडिया पर और भी बहुत सारे लोग जो हैं वो वेपन दिखाते हैं, टिकटॉक्स बनाते हैं, तो इनको ही क्यों पकड़ा गया? उसके पीछे दो रीज़न्स हैं। नंबर एक रीज़न ये है कि जब किसी शख्स का इन्फ्लुएंस जो है वो सोसाइटी के ऊपर बहुत ज़्यादा होता है, या वो शख्स जो है वो बहुत ज़्यादा जिसे कहते हैं कि लोग उसको फॉलो करते हैं, तो ऑब्वियसली इदारे जो हैं वो उसका नोटिस लेते हैं, क्योंकि उसका इन्फ्लुएंस बाकी लोगों पर हो रहा होता है। नंबर एक। नंबर दो ये कि उनकी मिसेज़ के ऊपर ये इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि उन्होंने वो जो वेपन दिखाया है वो इसलिए दिखाया है कि पिछले दिनों से लेकर अब तक जो पीटीआई आए दिन ये जो कर रही है, मुज़ाहरे कर रही है, धमकियाँ दे रही है, और ये जो जलसे जुलूस कर रही है, उसके अंदर वो जो चीज़ें कर रहे हैं, तो शायद उसको तक़वियत दे रही थी अरूब जतोई। और पुलिस का ये भी कहना है कि अरूब जतोई जो हैं उनका एक ख़ास स्पेसिफिक सियासी जमात से ताल्लुक़ है, जिसकी वजह से वो उस चीज़ को प्रमोट कर रही थी और कुछ ऐसे नारे भी लगा रही थी कि जिनको रियासत मुखालिफ नारों की तरफ आप समझ के ले जा सकते हैं, या उसको ग्लोरीफाई कर रही थी, या वो लोग जिन्होंने तोड़ फोड़ की थी जलसे जुलूसों के दौरान उसको वो ग्लोरीफाई कर रही थी। ये इल्ज़ाम है, इसका जवाब वो बाद में खुद देंगी, लेकिन मैं अभी आपको सिर्फ एलिगेशंस बता रही हूँ। बताया ये भी जा रहा है कि मुबैना तौर पे कि जिस वक्त डक्की भाई को और उनकी मिसेस को गिरफ़्तार किया गया है, तो डक्की भाई ने जो सारा इल्ज़ाम है वो अपनी बीवी के ऊपर जो है वो मुंतकिल कर दिया, या कहा कि इसकी जो रिस्पॉन्सिबल हैं वो मेरी बीवी है, मैं खुद इसका रिस्पॉन्सिबल नहीं हूँ, और इसने मुझे एतमाद में नहीं लिया था और इसने ये सब कुछ किया है।
اب یہاں پر میں آپ کو بتا دوں کہ بینگ اے جرنلسٹ میرا ایک فرض تھا کہ میں ارد گرد سے ضرور خبر لوں. ویسے تو میں کوشش کروں گی کہ ڈکی بھائی جب آئیں تو ان کا نیریٹو لیا جائے, لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ جو ڈکی بھائی کے کلوز لوگ ہیں انہوں نے مجھے بتایا, آئی ڈونٹ نو کہ صحیح ہے یا غلط ہے, مگر انہوں نے یہ کہا ہے کہ ڈکی بھائی جو ہیں وہ حکومت مخالف کبھی بھی اس طرح کی چیزیں نہیں لگاتے ہیں, کیونکہ وہ اس حکومت کو سپورٹ کرتے ہیں, اس حکومت کے کاموں کو سپورٹ کرتے ہیں. لیکن ان کی جو مسز ہیں وہ اس حکومت کے خلاف بھی ہیں, وہ ایک خاص شدت پسند جو سیاسی جماعت ہے اس کی سپورٹر ہیں, اور اسی لیے پچھلے دنوں سے لے کر اب تک جو ہے وہ عروب جتوئی کو شاید ایسا کچھ لگا ہوگا کہ وہ اپنا کنٹریبیوشن کریں, اور اس کے لیے انہوں نے وہ جو ویپن ہے وہ لگا کر ایک خاص زمرے میں ریاست کے خلاف کوئی ٹویٹ کیا یا اس کو انسٹاگرام کے اوپر جو ہے وہ پوسٹ لگائی, جس کے بعد جو ہے وہ ان کے اوپر یہ عذاب آن گرا. اور یہی وجہ بتائی جا رہی ہے کہ ڈکی بھائی نے اپنا سارا ملبہ جو ہے وہ اپنی بیوی کے اوپر ڈال کر یہ کہا کہ یہ اس کا قصوروار یہ خود ہے, یہ میں نہیں ہوں. بہت سارے لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ڈکی بھائی کو اور ان کی مسز کے اوپر پولیس نے اس لیے مقدمہ درج نہیں کیا تاکہ وہ ابھی سے ہی ایکسکیوز کریں, اور اس کے بعد وہ اس چیز کا پرومس کریں کہ آئندہ وہ اس طرح کا کانٹینٹ جو ہے وہ نہیں پھیلائیں گے یا نہیں لگائیں گے, اور اس کے بعد ان کو چھوڑ دیا جائے گا. لیکن یہاں پر میں آپ کو بتا دوں کہ جو ڈکی بھائی کے کلوز لوگ ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ عروب جتوئی کو بھی بہت کلوزلی جانتے ہیں, وہ ڈکی بھائی کو بھی بہت کلوزلی جانتے ہیں, اور اگر واقعی ایسا ہوا ہے کہ ڈکی بھائی نے یہ سارا ملبہ جو ہے ڈالا ہے اپنی بیوی کے اوپر, تو بعد میں پھر ان کی جو میرڈ لائف ہے وہ اس طرح سے نارمل نہیں رہ پائے گی. کیونکہ اس طرح سے آپ سوچیں کہ ایک ٹراما ہوتا ہے ویسے کہ ایک آپ کے گھر میں چھاپا پڑے, پھر اس کے بعد پولیس آئے, وہ آپ کو آ کر اٹھا کر لے جائے, اور پھر وہاں پر ایک عورت چاہے وہ غلط بھی ہو اس کو ایک ضرورت ہوتی ہے ایموشنل سپورٹ کی کہ اس کا شوہر جو ہے وہ اس کو وہاں سپورٹ کرے. لیکن اگر شوہر وہاں پر اس سے لاتعلقی کا اظہار کرتے ہوئے سارا الزام اس کے اوپر ڈال دے, تو سوچیں کہ اس وقت وہ کس ایموشنل ٹراما سے گزرتی ہے, اور بعد میں وہ اپنے شوہر کے ساتھ اس طرح سے نارمل لائف میں آئے گی یا نہیں آئے گی, یہ آنے والے دن بتائیں گے. لیکن اس کا جو ایک ڈر ہے, ایک خوف ہے, وہ جو ان کے فرینڈز نے جس کا اظہار کیا وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے. یہاں پر میں آپ کو بتاتی چلوں کہ ڈکی بھائی کے بارے میں بہت کم لوگ ان کا اصلی نام جانتے ہیں. اصلی نام ان کا سعد الرحمان ہے, اور ان کی بیوی کا نام میں بتا چکی ہوں کہ عروب جتوئی ہے. جیسے کہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ ایگزیکٹ مسئلہ کیا تھا. اور اس کے علاوہ بتاؤں کہ تفتیش کے دوران جو ڈکی بھائی ہیں انہوں نے اپنا سارا الزام, جیسے کہ میں نے آپ کو بتا دیا, کہ اپنی اہلیہ پر ڈال دیا ہے. اور پھر اس کے بعد جو ہے جو ڈکی بھائی ہیں ان کے بارے میں لوگ اس لیے اس خبر کا یقین نہیں کر رہے تھے کیونکہ ان کو یہ لگتا ہے کہ وہ آئے روز کوئی نہ کوئی پبلسٹی سٹنٹ کرتے رہتے ہیں. ماضی میں ایک اور کنٹروورسی میں وہ پھنس گئے تھے جب ان کی اہلیہ کا کسی نے اے آئی جنریٹڈ کوئی بےہودہ ویڈیو جو ہے وہ وائرل کر دیا تھا, اور اس کے اوپر یہ دونوں آئے تھے اور انہوں نے آ کر بتایا تھا کہ یہ سب غلط ہے. اور ڈکی بھائی نے یہ بھی کہا تھا کہ جس نے اس کو جنریٹ کیا, جس نے اس کو بنایا, میں اس کو لاکھوں روپے کا انعام دوں گا اس کا نام بتانے پر. اس کے علاوہ آپ کو پتہ ہے کہ ڈکی بھائی کے اس وقت یوٹیوب کے اوپر 8 ملین جو سبسکرائبرز ہیں, اور ایک بڑی ان کی ہیوج فین فالوئنگ ہے. اور اوبویسلی آپ کو پتہ ہے کہ اس سے جو ہے وہ بدنامی کافی ہوگی. لیکن مجھے لگتا ہے کہ ڈکی بھائی شاید اس کے اوپر ولاگ نہ بناتے, لیکن اب جب سے یہ چیز وائرل ہو گئی ہے, یہ مین اسٹریم میڈیا پر بھی آ گئی ہے, اور اس کے بارے میں پولیس کا رد عمل آیا, تو میرے خیال سے ڈکی بھائی کو بھی اب اس چیز کو کلیریفائی کرنا پڑے گا, اور کرنا چاہیے اور بتانا چاہیے. تو جناب جیسے جیسے اس میں فردر ڈیولپمنٹ ہوگی تو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا, اور کامنٹ سیکشن میں آ کر بتائیے گا کہ آپ اس بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں. جو کچھ بھی سوچتے سمجھتے شیئر کیجیے, اور چینل کو سبسکرائب کر لیجیے کیونکہ یہ میرا دوسرا چینل ہے گوسپس, زنیرہ مہام گوسپس. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بان.